बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाहुम्मा इन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक। आमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूं MTL। आपको हमारा ये चैनल सब्सक्राइब करना है, के बाद बेल आइकॉन पर बटन दबाना है, देखना है, उस पर अपने कमेंट्स देने हैं और उसके बाद लाइक भी करना है और डिसलाइक भी करना है, जो आपकी मर्जी है। जो कमेंट्स में अच्छे बुरे हमारे ख्यालात हैं उन पर अपनी राय का इजहार करना है। पाकिस्तान बचाओ, बलूचिस्तान बचाओ। पाकिस्तान में इस वक्त जो कुछ हो रहा है उसमें पाकिस्तान के दो सूबे शदीद मुश्किल में है, जिसमें नंबर 1 बलूचिस्तान है और नंबर 2 KP। बलूचिस्तान इस वक्त एक ऐसी स्टेट में मौजूद है जहां एक तरफ पाकिस्तान है, पाकिस्तानी हुकूमत है, पाकिस्तानी रियासत है, दूसरी तरफ हमारे पूरे दुश्मन हैं और दरमियान में पिस रहे हैं तो बलोच अवाम। उनका ख्याल हमें किस तरह करना है ये सोचना रियासत की जिम्मेदारी है, क्योंकि हम चारों तरफ से बहुत से मसाइल में घिरे हुए हैं। मिसाल के तौर पर अगर हम मसला कश्मीर ही को ले लें, मसला कश्मीर तो हमारे साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा इसके खिलाफ थे। कश्मीरियों के लिए आवाज़ बुलंद करने के लिए और खामोश रहने का मशवरा भी किया करते थे, और उन्होंने एन उस वक्त जंगबंदी का मुआहदा भी कर लिया भारत से जब उसने आर्टिकल 370 खत्म किया अगस्त 2019 में। उस वक्त वो सहाफ़ियों से ये भी कहा करते थे, क्या ज़रूरत है, हम कौन से चैंपियन हैं, हम कौन से फ़लस्तीन के चैंपियन हैं, और अपना कश्मीरियों का मामला ख़त्म कर देना चाहिए। मतलब ये है कि भारतीय मौक़िफ़ जो था वो उसका प्रचार करते थे अंदरूने खाना, और बाहर आकर कहते थे कि ये इमरान हुकूमत जो है, जो वफाकी हुकूमत है, वो ये करती। दोगली पॉलिसी थी। लेकिन इस वक्त जो मसला कश्मीर है वो उजागर हुआ है। कश्मीर ही में हिज़्ब इख्तिलाफ की पार्टी कांग्रेस ने अपना मंशूर जारी किया है कश्मीर के इंतखाबात के लिए, और उसमें उन्होंने कश्मीर को खुसूसी हैसियत देने की बात की, जिसके जवाब में जो अमित शाह हैं, बीजेपी के वजीर, उन्होंने कहा है कि मसला कश्मीर को हमने हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया है, अब इस पर कोई बात नहीं हो। मतलब ये कि ये वो बात जो हमारे बाजवा साहब कहा करते थे कि 5-10 साल आप मसला कश्मीर पर कोई बात ना करें, क्योंकि मसला कश्मीर अब आपका नहीं है। हमने उसे बिगाड़ा, हमारी ही ताकतवर हलकों ने, और वो जो उस वक्त के रहनुमा थे उन्होंने तबाही की। दूसरी तरफ हम इन हालात को ठीक करने की बजाय हम उन हालात में पड़े हुए हैं कि जो हमारे इख्तियार से बाहर। मसलन आईनी तरमीम, जो ये आईनी तरमीम थी, इसमें 50 से ज़ायद तरामीम की गई पाकिस्तान के आईन में। मतलब यह है कि पाकिस्तान के आईन का हुलिया भी तब्दील कर दिया गया। ये कर दिया गया, जाना चाहिए था, कर दिया गया, मराद हुआ कुछ नहीं अभी तक। लेकिन इसमें इत्तला ये है कि ये तरामीम अमरीकी हुकूमत को पसंद नहीं आई, और अमरीकी सेक्रेटरी ऑफ अंडर स्टेट जो यहाँ पाकिस्तान के दौरे पर आए हुए थे इतवार को और पीर को, उन्होंने हमारे नायब वजीर आज़म और वजीर खारजा से मुलाकात भी की। उसके बाद ये कहा गया कि इन तरामीम के लिए चूँकि नवाज शरीफ साहब की फेस सेविंग करने की कोशिश की गई, और ये एक जुमला कहा गया कि जैसे ही नवाज शरीफ के इल्म में ये चीज़ आई, उन्होंने ये मुसव्वदा देखा, तो उन्होंने फौरन वापस लाहौर जाने का फैसला किया। हालांकि इत्तलात ये हैं कि जैसे ही मौलाना फजलुर रहमान ने उनसे मुलाकात से इनकार किया और उनसे
کہا کہ آپ کو زحمت کرنے کی ضرورت نہیں ہے میرے گھر آنے کے لیے، اس کے بعد وہ چلے گئے۔ اب مولانا امریکہ اور اطلاعات یہ بھی ہیں کہ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ 2 اسلامی ممالک اس میں شامل تھے۔ ایک اسلامی ملک نے ان ترامیم پر ساتھ دینے کا مطالبہ کیا اور کہا، مشورہ دیا مولانا فضل الرحمان کو اور دستخط کرنے کے لیے کہا، جس پر وہ تیار ہوئے۔ لیکن ایک اور اسلامی ملک نے، برادر اسلامی ملک نے انہیں منع کیا کہ ان ترامیم میں آپ حکومت کا ساتھ نہ دیں۔ ایسی صورتحال میں جب دنیا ہمارے معاملات کو بڑی مائنیوٹلی دیکھ رہی ہے، ہم انسانی حقوق، ہم عدالتی نظام، ہم ایکسٹینشن کا نظام، اور یہ ترامیم کہاں ہو رہی تھیں، کیسے ہو رہی تھیں، یہ ہمارے جو وزیر قانون تھے، بظاہر تو وہ یہ کہہ رہے تھے میں نے مسودہ نہیں دیکھا، لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ محسن نقوی وزیر قانون، یہ دونوں اس میں شامل تھے، اور یہ جیک برانچ جو پاکستان آرمی کی جو لیگل سروسز دیتی ہے اس میں تیار کیے گئے تھے، اور یہ ایک مستقل مارشل لا تھا۔ وہ پی سی او پروویژنل کانسٹیٹیوشنل آرڈر نہیں تھا، بلکہ یہ پرماننٹ کانسٹیٹیوشنل آرڈر تھا پی سی او، جس کے مطابق ہمیشہ کے لیے پاکستان میں جو کچھ تھا کرنا تھا، انہوں نے انسانی حقوق کو تباہ کرنا تھا، عدالتی نظام کو برباد کرنا تھا، اور کسی ہائی کورٹ کو یہ طرح کرنے کا بھی حق نہیں دینا تھا کہ اگر کوئی ادارہ کسی شخص کو لاپتہ کرتا ہے تو اس کے بل وہ ان سے پوچھ سکے اور اس کی سنوائی کر سکے۔ مطلب کہ بندہ اٹھائیں اور اس کے بعد اسے فل فرائی کر دیں، اس کی مسجد لاش پھینک دیں تاکہ کسی کو کچھ پتہ ہی نہ چلے۔ اور مزیدار بات یہ کہ میاں صاحب کو جب ریلیف اس سارے معاملے سے باہر نکالنے کی کوشش کی تھی تو یہ بتایا گیا کہ میاں صاحب نے جیسے ہی دیکھا مسودہ انہیں پسند نہیں آئی یہ ترامیم۔ مطلب یہ ہے کہ یا تو میاں صاحب کو اس قابل نہیں سمجھا جاتا کہ ان سے مشورہ کیا جائے اور کہا جاتا ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ ریٹائر ہو گئے، آپ گھر جائیے۔ اور ہم تو پہلے ہی دن سے کہہ رہے ہیں اور گزشتہ کئی مہینوں سے کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب کو تباہ کرنے کے لیے ان کے بھائی کا استعمال کیا گیا، اور اس وقت ان کے بھائی کی حکومت ان کے خلاف استعمال ہوئی۔ ان کی جو رہی صحیح سیاست ہے اسے بھی برباد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور لگ نہیں رہا کہ میاں صاحب اس کوشش میں کامیاب ہوں گے جو ریسٹور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ گزشتہ ہفتے ہی انہیں ری لانچ انہوں نے کرنا تھا اور ملک بھر کے دورے کرنے تھے، اور وہ ایک اسلام آباد آئے اور اسلام آباد سے باہر چلے۔ لیکن یہ سارا کھیل جو اتوار کے دن شروع ہوا تھا، اس دن عالمی یوم جمہوریت تھا، اور اس دن کوشش یہ کی گئی کہ جمہوریت کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے۔ اس دن پاکستان پیپلز پارٹی نے، ہم نے جیسے گزشتہ روز بھی کہا تھا کہ بلاول بھٹو زرداری جنہوں نے ایڈیشنل بھٹو لگایا ہوا ہے تو زرداری، انہوں نے نام کا جو بھٹو لگایا ہوا ہے وہ بھٹو نام کی سیاست کو بھی رسوا کر دیا۔ انہوں نے اپنے نانا کی سنت پر عمل نہیں کیا، اپنی ماں کے عمل پر پیروی نہیں کی، اور انہوں نے زرداریوں کے، کیونکہ وہ زرداری ہیں اس لیے زرداریوں کی پیروی کرتے ہوئے اس وقت بھی وہ مولانا فضل الرحمان کو منانے پر لگے ہوئے ہیں اور آج بھی اس کام پر مامور ہیں۔ حالانکہ اگر دیکھا جائے کہ مولانا فضل الرحمان نے جس سیاسی بصیرت کا اظہار کیا، کیا اسے آگے بھی وہ مسلسل طور پر جاری رکھ سکیں گے؟ کیونکہ وہ بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ ان کی سیاست بلوچستان اور کے پی کے کی سیاست ہے، اور اگر بندوں کو لاپتہ کرنے اور انہیں غائب کرنے کا
कानूनी हक किसी को मिल गया तो मौलाना अपनी सियासत को हमेशा के लिए खो देंगे। यकीनन ये बहुत बड़ा सौदा है। उसके बदले उन्हें एक गवर्नर, दो उन्हें सेनेटर या उन्हें कुछ और भी दिया जाए तो शायद वो उनके नुकसान का मदावा न कर सके। लेकिन बहरहाल ये तारीख का एक सबक है कि लोग अपनी प्लानिंग करते हैं और अल्लाह की तरफ से अपनी प्लानिंग होती है। और ये आईनी तरामीम बाहर आना पाकिस्तान के अवाम के लिए एक गैबी इमदाद थी, जिसके बाद ये तमाम चीज़ें रुकी। लेकिन क्या ये अगले वीकेंड पर भी हो सकता है? होगा तो किसी तारीख स्याह रात में। अब उस स्याह रात से कैसे बचा जाए, इसका तरीका हमारे सियासतदानों ने तलाश करना है कि वो किस तरह उस स्याह रात से खुद को बचा सकते हैं जहां हर तरफ संगीनें उन पर ताने की हुई हैं। क्या वो उन संगीनों के साए से अपने आप को बचा सकेंगे? ये तो वक्त बताएगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।